जो आदमी गफलत में रहता है वो जहालत में पड़ा रहता है, और जो जहालत में पड़ा रहता है वो बेकार रहता है। जब आंखें नफ्स की पसंदीदा चीजें देखने लगें तो दिल अंजाम से अंधा हो जाता है। जो आदमी दूसरे लोगों के ऐब की तलाश में रहता है, अल्लाह ताला उसके ऐब जाहिर कर देता है। करीबी रिश्तेदारों की अदावत बिच्छुओं के डसने से ज्यादा दर्द पहुंचाती है। जो जुल्म के जरिए इज्जत चाहता है, अल्लाह उसे इंसाफ के जरिए जलील करता है। कभी अपनी जुबान से किसी के ऐब बयान ना करो, क्योंकि ऐब तुम में भी हैं और जुबान लोगों की भी है। जिल्लत उठाने से बेहतर है कि तकलीफ उठाओ। अगर कोई तुमसे जलता है तो बजाय गुस्सा होने के उनकी जलन की कदर करो, क्योंकि यही वो लोग हैं जो तुम्हें खुद से बेहतर समझते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जब किसी शख्स की अकल कामिल हो जाती है तो उसकी गुफ्तगू में कमी आ जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जिंदगी के 3 असूल बना लो, उससे जरूर माफी मांगो जिसे तुम चाहते हो, उसे कभी मत छोड़ो जो तुम्हें चाहता है, इससे कभी कुछ ना छुपाओ जो तुम पर एतबार करता है। जुबान से निकले हुए अल्फाज जिस्म को नहीं बल्कि रूह को जख्मी करते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अच्छे लोगों का तुम्हारी जिंदगी में आना तुम्हारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना तुम्हारा हुनर। उन लोगों को खोने से डरो जिनके नजदीक दोस्ती के रिश्ते खून के रिश्तों से ज्यादा अजीज हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, 3 इंसान 3 चीजों से महरूम रहेंगे, गुस्से वाला सही फैसले से, झूठा इज्जत से और जल्दबाज कामयाबी से। सब्र की 2 सूरतें हैं, जो नापसंद हो उसे बर्दाश्त करना और जो पसंद हो उसका इंतजार करना। जो आदमी लोगों के हालात देखकर इबरत पजीर नहीं होता, अल्लाह ताला उसके हालात से दूसरे लोगों को इबरत दिलाता है। 3 चीजें हाफजे को ज्यादा करती हैं और बलगम को खत्म करती हैं: मसवाक करना, रोजा रखना, कुरान पाक की तलावत करना। गलत बात पर गुस्सा आ जाना शराफत की निशानी है, लेकिन उसी गुस्से को पी जाना मोमन की निशानी है। जिससे मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जाता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, किसी बेकसूर पर बोहतान लगाना आसमानों से भी ज्यादा भारी गुनाह है। अपना सर ऊंचा रखो कि तुम किसी से नहीं डरते, लेकिन अपनी निगाहें नीची रखो ताकि पता चले तुम एक बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखते हो। अगर तुम उस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब तुम पूरी तरह टूट चुके हो, तो यकीन जानो दुनिया में तुम्हें कोई नहीं तोड़ सकता।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا، جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے اچھا سمجھنے لگے۔ دنیا میں 1000 رشتے بناؤ، لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو وہ ایک آپ کے ساتھ ہو۔ اخلاق ایک دکان ہے اور زبان اس کا تالا ہے۔ تالا کھلتا ہے تو معلوم ہوتا ہے دکان سونے کی ہے یا کوئلے کی۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بہت سے انسان ایسے ہیں جنہیں زبان نے موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ جاہل کے سامنے عقل کی بات مت کرو، کیونکہ پہلے وہ بحث کرے گا، پھر اپنی ہار دیکھ کر دشمن بن جائے گا۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو۔ ایسے شخص کو کبھی مت گنوانا جس کے دل میں تمہارے لیے محبت، فکر، عزت اور چاہت ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا استقبال کیا کرو، کیونکہ انہی کے پیچھے محبتوں کا سیلاب ہوتا ہے۔ اچھی لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر۔ جاہل نہ تو اپنی کمزوری کو سمجھتا ہے اور نہ نصیحت کرنے والوں کی باتوں کو۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز میں وقف کرو، کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد قبول ہوں گے۔ جس کو تم سے محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، تمہارا بدترین دوست وہ ہے جو تمہیں غلط بات پر راضی کرے۔ مشکل وقت آ جائے تو کسی کا احسان مت لو، کیونکہ مشکل وقت 4 دن کا اور احسان زندگی بھر کا ہوتا ہے۔ دوستی کا بھرم صرف وہ لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ صرف 2 لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں وفادار دوست ملتا ہے اور دوسرا وہ جن کے ساتھ ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ اگر یہ 4 نشانیاں ظاہر ہوں تو سمجھ جائیں اللہ آپ کو بلند مقام دینے والا ہے۔ بندے کو اللہ کی عبادت میں لطف آنا شروع ہو جاتا ہے اور گناہوں سے نفرت ہونے لگتی ہے۔ وہ اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہتا ہے، چاہے اللہ اسے کتنے ہی بڑے غم میں مبتلا کر دے۔ بندے کے دل میں مساکین کی محبت اور ظالم کے لیے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ بندے میں عاجزی پیدا ہونے لگتی ہے، وہ اپنے آپ کو اللہ کا ایک ادنا سا بندہ سمجھنے لگتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔